नाजरीन मोहतरम, रोजा रखने के सबब इंसानी जिस्म के अंदर बहुत सी तब्दीलियां रूनुमा होती हैं। इंसान का मैदा 11 महीने काम करने के बाद जब एक महीने रेस्ट करता है तो इसके तमाम अज़ा में एनर्जी पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। रमजान के महीने में ना सिर्फ हमारे ग़िज़ाई मामला तब्दील हो जाते हैं, बल्कि पूरा दिन जिस्म को गर्मी, प्यास और भूख से महफूज रखने के लिए सहरी के वक्त दही का जादुई तासीर का हामिल है। सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल हर घर के अंदर किया जाता है, मगर आज की इस वीडियो में दही के सबब होने वाली हजारों अमवात के बारे में बताएंगे। और इस वीडियो में ये बताया जाएगा कि दही खाते वक्त ऐसी कौन सी गलती है जो लोग बहुत ही अनजाने में करते हैं और लोगों को मौत के मुंह में ले जाती है। इस गलती के बारे में जरूर जान लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप भी जाने अनजाने में ऐसी गलती कर लें और फिर बाद में पछताना पड़े। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और ये भी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नाज़रीन, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी तनावल करना हमारे और अहले किताब के दरमियान फर्क है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत सहरी करने वाला पर रहमत फरमाता है और फरिश्ते इसके लिए रहमत की दुआएं करते हैं। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सहरी तनावल फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी से फरमाया कि सहरी का खाना बाबरकत है, ये अल्लाह सुब्हानो व तआला ने तुम्हें अपने फजल से अता किया, लिहाजा इसको मत छोड़ो। मालूम हुआ कि सहरी के वक्त खाना खाने में बरकत और फजीलत है। नाज़रीन मोहतरम, आइए सबसे पहले सहरी के वक्त दही खाने के फायदे जान लीजिए। इसके बाद इस गलती के बारे में भी बात करेंगे जो बहुत से लोग दही खाते वक्त करते हैं। जान लीजिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़िज़ा में पसंदीदा तरीन अशिया दूध, खजूर, कद्दू, गोश्त, सिरका और अंजीर शामिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज्यादा पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध नोश फरमाते। दूध में मौजूद आयरन, कैल्शियम और विटामिन इंसानी जिस्म के लिए बहुत फायदेमंद है। दूध इंसानी हड्डियों के लिए बेइंतहा फायदेमंद है, आंखों की बनाई के लिए बेहद मुफीद है। इसके अलावा जिन लोगों को याददाश्त का मसला है, यानी कि भूलने की बीमारी रहती हो, इनके लिए भी दूध का इस्तेमाल निहायत ही मुफीद है। दूध जिगर और मैदे की गर्मी को दूर करने में भी मदद फराहम करता है। दूध के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई ऐसी चीज नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम दे सवाए दूध के। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे लिए मवेशी भी एक निशानी मौजूद है, इनके पेट से गोबर और खून के दरमियान हम तुम्हें एक चीज पिलाते हैं, यानी कि खालस दूध जो कि पीने वालों के लिए नहायत ही खुशगवार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध को इसलिए भी बहुत ज्यादा पसंद फरमाते थे क्योंकि ये मर्दों में कुव्वत बा पैदा करने के लिए नहायत ही मुजरब अक्सीर है। ये मैदे में जल्द हजम हो जाता है और बदन की खुश्की को दूर करता है, मनी पैदा करता है, चेहरे के रंग को सुर्ख करता है और दिमाग को कुव्वत फराहम करता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी दूध के अंदर ठंडा पानी शामिल करके भी नौश फरमा लेते, जबकि एक हदीस मुबारक में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गाय का दूध पिया करो क्योंकि ये हर दरख्त से ग़िज़ा हासिल करती है, इसमें हर बीमारी की शफा है, जबकि गाय का गोश्त भी दवा है। नाज़रीन मोहतरम, दूध के बेशबहा फायदों के सबब दूध से बनने वाली तमाम चीजें भी इंसानी सेहत के लिए इंतहाई फायदेमंद है। लिहाजा अब हम दूध से बनने वाले दही के बारे में भी जान लेते हैं। गर्मी के मौसम में पूरा दिन बगैर पानी पिए गुजारना और रोजा मुकम्मल करना ये अल्लाह सुब्हानो व तआला की अता की हिम्मत से मुमकिन होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ये इख्तियार दिया है कि वो ऐसी तदबीर इख्तियार करे जिसके सबब इंसान के जिस्म में पानी की कमी ना हो। लिहाजा सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल करने वालों को बहुत ही फायदे हासिल होते हैं। अगर इसके बारे में बात की जाए तो दही मैदे निजाम को दुरुस्त करता है। दही के अंदर मौजूद प्रोबायोटिक्स एक ऐसा जुज है जो इंसानी आंतों को महफूज रखने में अहम किरदार अदा करता है। दही में जिंक और दीगर मादनियात भी होते हैं जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद होते हैं।
پروبایوٹکس نزلہ زکام کے خلاف قوت مدافعت مہیا کرتا ہے۔ دہی پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے اور جان لیجئے کہ پروٹین انسانی اعضاء کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ پروٹین جسم میں موجود پٹھوں کے نظام کو درست کرتی ہے۔ یہ آپ کی ہڈیوں کی صحت کے لیے انتہائی بہترین غذا ہے۔ جان لیجئے کہ دہی ایک پیالے میں 300 گرام کیلشیم ہوتا ہے اور یہ کیلشیم کمزور ہڈیوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ دہی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے کیونکہ اس میں موجود پوٹاشیم جسم کے اندر سوڈیم کی مقدار کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ جسم کے اندر کولیسٹرول کو کنٹرول رکھنے میں اور دل کی صحت مند رکھنے کے لیے بھی دہی کو ایک بہترین غذا قرار دیا جاتا ہے۔ جو لوگ دہی کا استعمال کرتے ہیں ان میں دل کے مسائل پیدا ہونے کے خطرات 16% تک کم ہو جاتے ہیں۔ دہی میں ایسے اجزاء بھی پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کے اندر کینسر کے خطرات کو بھی کم کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ دہی بدن کو کم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی پٹھوں کی تعمیر میں مدد کرتا ہے۔ یہ جسم پر آنے والی فالتو چربی کو جلانے میں مدد کرتا ہے۔ جب موسم کی تبدیلی ہو تو دہی الرجی کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ناظرین محترم، دہی کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ یہ افطاری تک پیاس کی شدت کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے اور جو سحری کے دوران دہی کا استعمال کرتے ہیں انہیں افطار تک کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ دہی کا آغاز سب سے پہلے اٹلی سے ہوا۔ جب اٹلی کا بادشاہ بیمار ہوا تو اس کے طبیب نے اسے دودھ سے بنا ہوا دہی کھلایا جس کے سبب وہ صحت یاب ہو گیا۔ جرمن کے لوگ اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ جو لوگ دہی کا روزانہ استعمال کرتے ہیں ان کے قد دراز اور عمریں لمبی ہوتی ہیں۔ الغرض دہی کے استعمال کے بہت سے فائدے ہیں لیکن اس کے فائدوں کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ ان میں سب سے بڑا اور قابل ذکر نقصان یہ ہے کہ سحری میں وقت کی کمی کے سبب لوگ جلدی جلدی سے دہی کھانے کے بعد اوپر سے فوراً چائے پی لیتے ہیں، یعنی کھانا کھانے کے بعد ایک پیالہ یا 2 پیالے دہی کھا لیا اور اس کے بعد فوراً ہی گرما گرم چائے پی لی تاکہ کھانے کے تمام اجزاء پورے ہو جائیں اور کسی چیز کی کمی باقی نہ رہے۔ تو جان لیجئے کہ اس عمل کے سبب پیٹ میں ایسی خطرناک تذابیت پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے جو انسان کو موت کے منہ تک لے جا سکتی ہے۔ اور جان لیجئے کہ رمضان المبارک میں اس عمل کی وجہ سے بہت سے لوگ معدے کی مختلف قسم کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں اور پھر پورا سال معدے کی طرح طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ دہی کے فوراً بعد گرما گرم چائے کا استعمال کرتے ہیں تو وہ نہیں جانتے کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے انہیں کون کون سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ سحری کے وقت مختلف قسم کے پھل کھانے کے بعد دہی کا استعمال کر لیتے ہیں تو وہ سمجھ لیں کہ وہ موت کے منہ میں جانے والے ہیں کیونکہ تمام پھلوں کے اندر تذابیت پایا جاتا ہے۔ اور پھر جب دہی کے اندر بھی تیزاب ہونے کی وجہ سے ایک خطرناک کیمیکل جسم کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو یہ کیمیکل انسانی معدے اور آنتوں کو تیزاب سے بھر دیتا ہے اور اس کیمیکل کے سبب آنتوں اور معدوں کی بہت سی خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ آنتوں اور معدے کے زخم ہو جاتے ہیں اور پھر ایسا انسان ڈاکٹروں سے طرح طرح کے علاج معالجے میں الجھ جاتا ہے۔ لہذا سحری میں ان باتوں کا خیال رکھیں جو اس ویڈیو میں بیان کی گئی ہیں۔ سحری کے علاوہ روزمرہ زندگی میں بھی کبھی ایسا ہرگز مت کریں، یعنی کہ دہی کھانے کے فوراً بعد چائے کا استعمال کرنا یا پھر پھل وغیرہ کھانے کے بعد فوراً دہی کا استعمال کرنا، کیونکہ یہ مضر صحت ہے اور موت کے منہ میں لے جانے والا عمل ہے۔ لہذا ایسی غلطیوں سے خود بھی محفوظ رہیں اور اپنے پیاروں کو بھی اس کے بارے میں آگاہ کریں۔ ناظرین محترم، درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔